ईरान में मुकीम हमारे तमाम शहरी 24 घंटे में ईरान को छोड़ दें। यूरोपीय ममालिक ने अपने शहरियों को वार्निंग जारी कर दी और इसके बाद यूरोपीय मीडिया भी वावेला कर रहा है कि अगले 24 घंटे निहायत अहम हैं और अमेरिका किसी भी वक्त ईरान पर हमला कर सकता है। आमिर रज़ा मेरे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। आमिर भाई, हम पिछले 2 दिन से ये बात कर रहे हैं कि अगले 12 घंटे, 24 घंटे, 36 घंटे निहायत अहमियत के हामिल हैं और हर 12 से 24 घंटे के दौरान कोई ना कोई बड़ी डेवलपमेंट हो रही है। अब यूरोप ने अपने तमाम शहरियों को जो ईरान में मुकीम है उन्हें कहा है कि वो ईरान छोड़ दे। इससे पहले अमेरिका भी कह चुका है अपने शहरियों को कि वो ईरान छोड़ दें। क्या होने जा रहा है? देखिए, दो चीज़ें हैं। आपकी दिलचस्पी के लिए सर बता रहा हूँ कि यूरोप ने जो कहा है वो तो अमेरिका के कहने पे कहा है, क्योंकि अमेरिका ने अपने शहरियों को कह दिया तो हाथी के पाँव में सबका पाँव। अमेरिकन जो हैं उन्होंने जब लोगों को निकालना शुरू किया तो बाकी यूरोपियन ममालिक ने भी, उनके नाम भी मैं आपको अभी बताऊंगा, लेकिन एक मुल्क के लोगों को तो ईरान ने कहा है कि निकल जाएं। अच्छा, ये आपके लिए दिलचस्पी का बायस है कि वो मुल्क कौन सा है जिसको कहा गया है निकले। आप ज़रा ईरान इसराइल वार का जहन में लाएँ तो किन पर जासूसी का इल्ज़ाम लगा था? भारतीयों पर। अच्छा, कतर पर जो हमला हुआ और कतर पे इसराइल ने जो अटैक किया उसमें जासूसी का इल्ज़ाम किस पर लगा? भारतीयों पर। कतर के अंदर ही एक और नेवल जो भारतीय नेवल का बंदा है वो पकड़ा गया है। बिल्कुल, भारतीय नेवी का एक बंदा पकड़ा गया, वो दोबारा पकड़ा गया है। जी, दोबारा पकड़ा गया है। तो मैं यही कहना चाह रहा था, सारे ममालिक कह रहे हैं कि अपने शहरियों से निकलें, ईरान कह रहा है कि भारतीयों तुम भी निकलो। देखें, भारत ने जो गद्दारी ईरान के साथ की थी उसी का ये खमियाजा है। आप कहेंगे बात को पता नहीं मैं किस तरफ ले गया, लेकिन ये बात करना ज़रूरी है कि क्यों ईरान ने भारत के शहरियों को कहा, हालांकि चाबहार में उसकी $5.5 अरब की इन्वेस्टमेंट है। बिल्कुल छोटी इन्वेस्टमेंट नहीं है और ईरान को एक डॉलर की ज़रूरत है, लेकिन इसके बावजूद ईरान को पता है कि उसकी तमाम सिक्योरिटी इंस्टॉलेशन जो हैं वो उसका डाटा लीक होगा और भारतीय करेंगे, तो भारतीय भी वहाँ से निकल रहे हैं। यूरोप की अगर बात करें तो यूरोप के तमाम तकरीबन ममालिक ने इस पर कहा है कि वो उनके शहरी निकल जाएं, जिसमें आयरलैंड शामिल है, पोलैंड शामिल है, इटली शामिल है, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी। वो तमाम ममालिक के शहरियों को कहा गया है कि 24 घंटे के अंदर अंदर ईरान खाली कर दें। ज़्यादातर ईरान के जो शहरी हैं वो तेहरान में है, क्योंकि एम्बेसीज तेहरान में थी, इसलिए उनको कहा गया है कि वहाँ से निकले। जो कंपनीज़ काम करती हैं, कंपनीज़ मुख्तलिफ़ जगहों से मुख्तलिफ़ लोगों को हायर करती हैं, उनसे भी कहा गया है निकलें। ये भी सुनने में आया कि तेहरान से धड़ाधड़ तैयारे फ्लाई कर रहे हैं दूसरे ममालिक के लिए और लोग निकल रहे हैं वहाँ से। इसीलिए एयर स्पेस जो है खुलने दी गई है। जी बिल्कुल। आप इस बात पहले उन्होंने एयर स्पेस बंद की थी, कुछ घंटों के लिए ईरान ने अपनी एयर स्पेस बंद की थी, हमले का खदशा था, फिर उन्होंने दोबारा एयर स्पेस खोल दिया ताकि लोग निकल सके। और अगर नहीं निकल रहे तो 2 मुल्क के लोग नहीं निकल रहे, एक चीन है और एक रूस है, उसके लोग नहीं निकल रहे। इसका मतलब ये है कि चीन और रूस के लोगों का वहाँ पे होना इन दोनों मुल्कों के सिक्योरिटी का जो है वहाँ पर होना है, यानी ये अपने शहरियों की हिफाजत के लिए भी जो अभी काम कर सकते हैं। तो अमेरिका के लिए ये भी एक थ्रेट रहेगा। लेकिन मुझे तो ज़्यादा दिलचस्पी इस बात में थी कि यूरोपियन से चलो डरपोक हैं, भाग गए। भारत को जो निकाला गया है इसका ईरान ने सही फैसला किया है, सही वक्त पे किया है, क्योंकि अगर हमला होता है तो यही जासूसी का काम करेंगे, इसलिए भारत की शहरी भी वहाँ से निकल रहे हैं। जंगी सूरत हाल है बिल्कुल तेहरान के अंदर। गो के तेहरान गवर्नमेंट ने उन फसादात पर काबू पा लिया है, लेकिन अमेरिका के बहरी बेड़े का आना और ख़लीजी ममालिक में जो है मुख्तलिफ़ ममालिक ने जो अमेरिका से कहा है कि उनके अड्डे इस्तेमाल नहीं, इसका मतलब है अमेरिका उनसे अड्डे डिमांड कर रहा था कि वहाँ से, ठीक है। बात को हम इस तरह से अगर समझें कि अमेरिका की डिमांड थी कि आपके अगर कतर है, सऊदी अरब है, बहरीन है, इराक है, बहुत सारे ममालिक में है, कुवैत है, उसमें अगर आपके अड्डे इस्तेमाल करने हैं तो वहाँ से मैं मिसाइल फायर कर सकता हूँ, लेकिन उन्होंने कहा कि आप हमारे अड्डे इस्तेमाल नहीं करेंगे, आप जहाँ से मर्जी में। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही, यानी खलीजी ममालिक से वो नहीं करेंगे, लेकिन कोई और एयर बेस इस्तेमाल की जा सकती है। इसके अलावा उन्होंने अपने 2 तैयारा बरदार बहरी जहाज़ भी जो है ना खलीज फारस में रखने की और मैं आपको मज़े की बात बताऊं कि शायद इजराइल भी अपना फ़ौजी अड्डा इस्तेमाल ना करने दे। उससे भी डर है कि अगर उन्होंने इस्तेमाल करने दिया तो ईरान उस पर डायरेक्ट अटैक करेगा और उसको आप ईरान जस्टिफाई कर जाएगा ना कि इस सरजमीन से मेरे पे हमला हुआ है, लिहाजा मुझे हक पहुंचता है कि मैं इस सरजमीन को नुकसान पहुंचाऊं।
اور اگر اس سرزمین پر حملہ نہیں ہوتا تو پھر ایران کیسے جسٹیفائی کرے گا؟ یہ بحری بیروں کا آنا جو ہے یہ بڑا خطرناک ہے۔ یورپین ممالک نے جو اپنے لوگوں کو کہا ہے نکلیں، رائٹرز کی سٹوری کا آپ نے حوالہ بھی دیا کہ اس نے 24 گھنٹے کے لیے کہا ہے۔ یہ 24 گھنٹے جو ہیں یہ بہت اہم ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ ہر صورت جو ہے ایران کو دبانا چاہتے ہیں، رشیا اور چین کے انفلوئنس کو وہاں ختم کرنا چاہتے ہیں، امریکن کمپنیز کو لانا چاہتے ہیں۔ اس کے لیے وہ کیا سسٹم اپنائیں گے؟ ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں رضا شاہ پہلوی کو نہیں جانتا۔ ان کا بیان یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ کون سا سسٹم ایران میں آئے گا، لیکن یہ حکومت نہیں رہے گی۔ نہیں، لیکن اگر یہ حکومت ہی رہے گی تو وہ انہوں نے سسٹم بھی پلان کر کے رکھا ہوا ہے عامر بھائی، ہو سکتا ہے بڑے پلان تیز ہیں کیا ہو۔ وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ پورا پلان کر کے رکھتے ہیں، صرف یہ باتیں اوپر سے کی جاتی ہیں ٹرمپ کی جانب سے۔ دیکھیں اب رضا شاہ پہلوی کو لانے کا مطلب بادشاہت کو لانا ہے، ایسے ہی ہے۔ بالکل تو پھر وہاں پہ جمہوریت ختم ہوئے گی، اور اگر امریکہ یہ اقدام کرتا ہے تو امریکہ کو جو لوگ جمہوریت پسند سمجھتے ہیں وہ اس کی مخالفت کریں گے۔ لیکن عامر بھائی وہ جمہوریت لائیں یا بادشاہت لائیں، وہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ رجیم چینج ہو اور ہماری مرضی کا بندہ آ جائے، اس کے بعد ہم ایران میں جو چاہیں وہ کریں۔ دیکھیں یہ ملنا مشکل ہے، بندہ ان کی مرضی کا۔ آپ کو اس وقت اپوزیشن کا صرف ایک فیس نظر آتا ہے جو رضا شاہ پہلوی کا ہے، اس پر ڈسکشن کر لیتے ہیں۔ ایک فیس نظر آتا ہے جو رضا شاہ پہلوی کا ہے۔ اس کے علاوہ مجھے بتائیں ایران کے اندر کیا اپوزیشن رہنے دی موجودہ رجیم نے؟ نہیں، بالکل نہیں رہنے دی۔ تو یہ ایک پوری طرح سے ایک ایسا مارشل لائی سسٹم تھا جو کہ اسلامی انقلاب کے بعد آیا۔ لیکن کہ عامر اس بھائی میں میں آپ کی opposition بات نہیں کو تھی۔ یہاں پہ روکوں گا۔ دیکھیں روکتے۔ انہوں نے یہ نہیں کہ کوئی اپوزیشن رہنے نہیں دی، دیکھیں اپوزیشن ہوگی، وہ اپوز کرتے ہوں گے، لیکن جب بیرونی حملہ ہوتا ہے نا تو وہ اپوزیشن بھی حکومت کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے۔ میں یہی تو آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت ایران میں اگر صورتحال بنتی ہے تو امریکہ کے پاس صرف ایک آپشن ہے، وہ رضا شاہ پہلوی کی ہے۔ اس کو کیا بادشاہ بنا کر لائیں گے یا ایران کا صدر بنا کر لائیں گے؟ اس کی فین فالوئنگ ہوگی ایران کے اندر، اور اس کی فین فالوئنگ بیرونی دنیا میں موجود ہے۔ یعنی جو وہ ایرانی جو اسلامی انقلاب کے بعد یہاں سے ہجرت کر گئے شاہ ایران کے ساتھ، ان کی نسلیں آج بھی آباد ہیں۔ اور آپ ایک بات ذہن میں رکھا کریں، ایران اسرائیل کے بعد دوسرا بڑا ملک ہے جس کے اندر یہودی آباد ہے۔ اچھا، یہ بڑی اہم بات کی ہے۔ جی ہاں، ایران میں بہت زیادہ یہودی موجود ہیں، اور یہ یہودی جو ہیں یہ بھی چاہتے ہیں کہ یہ اسلامی انقلاب ختم ہو۔ یہ جنگ چھوٹی جنگ نہیں ہے جس کو ہم 7 منٹ میں 8 منٹ میں اس کو اس طرح سے لپیٹیں یا اس طرح سے لپیٹیں۔ یہ ایک بڑے سینیریو میں دیکھنے والی چیز ہے کہ کیا امریکہ کو بہت سارے اسلامی ممالک میں جو اس کے اپنے فوجی اڈے ہیں، اس کے بعد ایران کو کیا دفاع کے لیے اس کی ضرورت ہے؟ نہیں ہے۔ اس کو اسرائیل کے بقا کے لیے ایران کی ضرورت ہے۔ اگر ایران جو ہے اسرائیل کے لیے خطرہ بن سکتا ہے تو وہ ایران کو دبائے گا۔ اس نے دبانے کا آغاز کر دیا ہے، اور یہ سب کچھ اسرائیل کے ایما پر ہو رہا ہے۔ اور دوسری بات تیل کی طاقت ہے۔ وہ امریکہ اس وقت چاہتا ہے کہ خلیجی ممالک کے باقی ممالک کی طرح جیسے کویت اور عراق کے کنوؤں پر اس کا قبضہ ہے، ایران کے کنویں بھی اس کے قبضے میں چلے جائیں۔ خطرناک صورتحال ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ ان ساری چیزوں کے بعد آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے، کیونکہ تمام جگہوں سے خطرے کے ہی الارم بج رہے ہیں۔ ایسے ہی ہے۔ ایسا کچھ نہیں ہے کہ ایران میں امن ہو گیا ہے۔ میں نے کل بھی کہا تھا یہ چنگاری عراق میں دبی ضرور ہے، بجھی نہیں ہے، اور اگر یہ بجھی نہیں ہے تو کسی وقت بھی اس کو ہوا دی جا سکتی ہے۔ اور میں آپ کو پھر کہہ دوں اسٹار لنک بحال ہو گیا۔ بالکل، بہت شکریہ عامر بھائی۔ جی بالکل، عامر رضا نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی اور یہ بھی بتایا کہ اگلے 24 گھنٹے نہایت اہمیت کے حامل ہیں اور امریکہ کی جانب سے کسی وقت بھی ایران پر حملہ کیا جا سکتا ہے۔ عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔